आज हम ईरान के खूबसूरत दारुल हुकूमत तेहरान में हैं और अपनी गाड़ी के सर्विस और ऑयल चेंज करने आए हैं टोयो कार में। बाद में यहाँ के सबसे बड़े कालीन म्यूज़ियम फर्श मूज़ा देखने जाएंगे। ये बहुत मालूमाती विज़िट है, हमारे साथ रहिएगा। फरहाद भाई गाड़ी में तेल डलवाने लाए हैं टोयोटा कंपनी में। जी फरहाद भाई, क्या गाड़ी का सर आज ऑयल चेंज कर रहे हैं? आज हम तेहरान जब पहुंचे तो 5000 किलोमीटर इसके पूरे हो चुके थे। 5000? जी हाँ। सो अब हम ऑयल चेंज करेंगे, इसके फिल्टर वगैरह चेंज करेंगे। हम टोयोटा कंपनी तेहरान के खुद आए हैं यहाँ पे और आज फिल्टर भी इनका अलग से टोयोटा का अपना ही होता है, तो मैंने कहा वो भी ऑर्डर कर इनका यहाँ पे टोयोटा का है पूरा? जी पूरा सिस्टम है यहाँ पे। ठीक है, इनकी आउटलेट है पूरी। ये कौन सा रोड है जी सर? कौन सा रोड है तेहरान का? ये सर असल में मैं क्या बता रहे थे, ये किस रोड पे है टोयोटा का? ये खियाबान आजादी आजादी स्ट्रीट। ठीक है, ये सर्विस फैसिलिटी अवेलेबल है टोयोटा की खियाबान आजादी तेहरान में। बिल्कुल गुड। अभी निकले हैं गाड़ी का ऑयल चेंज करने के बाद हम फर्श म्यूजियम की तरफ। राइट सर? اینجا شروع کنیم. موزه فرش خیلی خوش اومدید. در رابطه با تاریخچه این بنا اگه بخوام بگم، اینجا در سال 1356 حدود 48 سال پیش افتتاح میشه. 48 سال پهले افتتاح हुआ इसका. و در اون زمان یک عده کارشناسی که تبحر داشتن تو کار پشم به نقاط مختلف ایران میفرستن و قالیایی که ارزش موزه‌ای دارن جمع آوری میکنن. یه سری از قالی‌ها هم که از کاخهای مختلف میان. ये 46 में मतलब 50 years पहले ये जब खुला था, फिर उसके बाद 2 साल बाद यहाँ पे बहुत सारे कालीन आए जो बहुत ही एंटीक और बहुत ही महंगे थे। ये कहाँ से, दुनिया भर से आ रहे हैं या ایران के अंदर से आ रहे हैं? نقشه‌ای که می‌بینید شهرهایی که تو ایران و اطراف ایران کار بافت قالی رو انجام میدن رو نشون میده. اینجا هم که پاکستان هست. ترین قالی جهان هست. 2500 سال قدمتشه و در حال حاضر در روسیه نگهداری میشه. این نمونه بازبافیش ها این حدوداً 50 است. ये मॉडल जो आप देख रहे हैं ये मॉडल 2500 साल पहले 2500 साल पहले का जो लोग बना रहे थे 2500 साल पहले का मॉडल अभी बना रहे हैं इसको। है मॉडल 2500 साल पहले का है। उसी टाइम से लोग जो ये चीज बना रहे हैं वो ये कौन से एरिया में? अच्छा रशिया। तो ये यहाँ ईरान में बनता था 2500 साल पहले, किस एरिया में? ببینید تو ایران قدمت قالی بافی در ایران به حدود 5000 سال پیش 5000 مردم عادی هم کار بافت قالی رو انجام میداد. जी باز این قالی هم خیلی رد شمار بالایی داره و قالی ظریفی هستش. बहुत ही
सख्त काम, मतलब बहुत ही पतले, मतलब इन सुइयों से बनाए गए हैं ये, बारीक जी, बहुत ज्यादा बारीक। ये अस्फहान में با कालीन। اسم قالی پولونز معروفه. 400 سال این عمرشه. ये 400 साल पुराना कालीन है और इसका नाम क्या बताया? پولونز یا همون پولند، منظور لهستانی، چون بیشتر پولنیشیا؟ لهستانی ها اینا رو سفارش میدادن. पोलैंड। پولند. در این قالی ها نقره و طلا استفاده شده، ओह ब्यूटीफुल। بیشتر برای پادشاهان، افراد بالا. उनके लिए बादशाह के लिए, ठीक। این قالی خیلی قدیمی نیست، हाँ, ये बहुत पुरानी कालीन नहीं है, مربوط به شهر قم هست، शहर खोम से बना है, از جنس ابریشم و نقره. रेशम से बना है। वैसे मार्केट में इनकी कीमत क्या होती है? अगर اینا قیمتش اتفاقا الان خیلی زیاد، بیشترم عربا اینا رو میخرن، حدوداً 2 میلیارد 3 میلیارد و شاید بیشتر، अच्छा, بستگی به اندازش داره و نقره‌ای که استفاده شده अगर باشه. मार्केट में अवेलेबल हो। این قالی هم مربوط به شهر کاشانه. काशान। کاشان، بله. کاشان یه شهر کویریه، یه شهر گرمه، بنابراین بیشتر قالیاش از جنس ابریشم بوده، کاری که میبینید اینجا براقن. अब्रेशम इधर लोकल अपना इसका ابریشم چون خنک‌تره Local دیگه، है। مثل پشم گرما نداره، पश्म بنابراین यहाँ पे बनता था अपना इनका, उसको जी पता। नहीं, अब्रेशम कैसे, मतलब पश्म की तरह है, अच्छा, उतना गर्मी एहसास नहीं करवाता। लेकिन बनता यहीं पे, अब्रेशम यहीं पे पैदा होता है। अब्रेशम उसको जो है ابریشم تو کاشان. شمال ایران زیاد هستش लेकिन बनता काशान में था। و از کشور چین هم همینطور دیگه. हाँ, देश के उनका चाइना का था। خب اینجا هم که تصویر ملکه ارمنستان هست. अरमानिस्तान की क्वीन है। अच्छा, ارمنستان تو گذشته قسمتی از ایران بوده و ما الان از دستش دادیم که کشور ارمنستان. اینم تصویر ملکش، کوینش، ईरान का हिस्सा हुआ करता था। अर्मीनिया। مثل کشمیر که بین پاکستان یه مدت برای پاکستان بوده، یه مدت برای هند. ارمنستان، वाले पाकिस्तान کشمیر الان برای پاکستانه، ولی خب قبلا برای هند نیمه دیگه، پاکستان، درسته؟ نیمه. از اول هم مثلا هند و پاکستان با هم بودن. بله بله. این چیه؟ خب اینم مربوط به استان خراسان هستش. हाँ, حالا میتونید اگه खुरासान सूबे का है। بله، بیرجند هست، شهر بیرجند. قالی با اسم قالی شیخ صفی معروفه، طرحی शेख که सफी داره. के नाम से है। اصل این قالی تو موزه ویکتوریا آلبرت لندن هست تو انگلیس. इसका असल विक्टोरिया लंदन में ओरिजिनल जो है, हाँ, دقیقا شبیه همینو اینجا میبینید. इसकी از این کاپی طرح यहाँ पे है। زیاد بافته شده. इस तरह के डिजाइन उन्होंने बनाया हुआ है। خب بافت این قالی هم 2 سال طول کشیده. 2 साल। 2 سال به صورت شبانه روزی، हाँ, कितने बंदे یعنی اصلا کارگاه بسته नबुده. पूरा आवाज काम करे तो जाके 2 हाथ से बनाते हैं? कितने बंदे लगते होंगे इस पे? हाँ, अच्छा, तो अभी भी हाथ से बना। तो फर्क क्या है मशीन और हाथ का? मशीन का अच्छा नहीं है? मशीन पे क्या? मशीन का बेहतर नहीं सफाई के साथ होता, तो हाथ का ماشین क्यों? مثلا اون دستگاه مثلا خوب مثلا کار نمیکنن، مثلا دستگاه ببینید همیشه کار دست زیباتره دیگه، و اینکه کیفیت قالیای دستی خیلی بالاتر از ماشینیه، عمر طولانی تری دارن. و یه مسئله دیگه اینه که قالیای دستی همیشه قیمتش بالاتر میره به مرور زمان، ولی قالی ماشینی قیمتش پایین تر میاد. ये इस वजह से कि हाथ के जो बने हुए हैं हाँ, उनकी उसकी उम्र कीमत। लंबी है और वो बहुत खूबसूरत निकलते हैं। अच्छा, मशीन की निस्बत वो बेहतर। मशीन का साल कुछ साल बाद खराब हो सकते हैं, लेकिन उनका कभी नहीं होता करता। हाँ, हैंडमेड, ठीक।
خب اینم توی مدرسه دخترونه بافته شده حدود 100 سال پیش این قالی. 100 साल पहले ये गर्ल्स स्कूल में बनाए गए लड़कियों ने बनाया। यहाँ के गर्ल्स स्कूल यहीं पे लोकल बनी है 100 साल पुरानी। و این قالی هم مربوط به بیجاره در کردستان. کردستان هم خب یک منطقه سردسیر هستش در ایران. कुर्दिस्तान एक ठंडा मतलब एक पहाड़ी इलाके हैं और ज्यादातर सर्दी वहाँ पे होती है। بیشتر قالی‌هاش هم از جنس پشمه و خیلی پشماش بلند و خیلی با اسم قالی آهنی معروفن قالی‌هاش. ज्यादातर जो है ना पश्म ऊन से बना हुआ होता है به خاطر مقاومت زیاد و محکم بودنش. लोहे का कालीन ज्यादातर आप कह सकते हैं। قالیای این قسمت مربوط به استان مرکزی عراق. हाँ उसमें मरकज इराक के साइड का ज्यादातर ये इस टाइप के این رنگی که می‌بینید مختص उसी टाइम के اون منطقه उसी هستش. इलाके के लोगों के टाइप का बना हुआ है कालीन। یه رنگ قرمز بسیار زیبا. این قسمت قالی مربوط به کرمان هست در ایران. کرمان के ज्यादातर کرمان یه شهر کویریه، یه شهریه که در حقیقت گرم هستش، یه شهریه که کشاورزی مردم نمیتونستن کنن اون منبع درآمدی که داشتن، بنابراین میان سمت قالی بافی. ये किरमान के लोग और ज्यादातर जहाँ के लोगों के जो बहुत गर्म इलाके होते हैं जहाँ पे वो लोग किशावर मतलब फसल ये चीजें ज्यादातर उगा नहीं सकते तो वो लोग इन कामों में आ जाते हैं। و در زمینه رنگرزی حرف اول تو جهان میزدن. इन کرمان. हाँ किरमान जो है ना इसी वजह से दुनिया में सबसे टॉप है कालीन बनाने में। ببینید اونو چقدر رنگش زیباست، اونم مربوط به کرمانه. वो देखें वो किस कलर कितने कलर उसमें यूज किए हैं और किस तरह खूबसूरत उन्होंने बनाया है, ये भी किरमान का ही है। ये भी करमान का है वो। میتونه بریم پایین برن از نزدیکی از اینجا میتونه؟ میتونه بله. हाँ सर आप यहाँ से आ सकते हैं। इनम मॉल किरमान है। بله. ये भी किरमान का है। و اینو نگاه کنید چقدر زیباست. अब यहाँ पे आए और ये اصلا این یه तबरेज में तो अजरबैजान मॉडल क्या है जो अजरबैजान में बनता था? अच्छा این قالی هم که حدوداً 200 سال قدمت داره، مربوط به دوره قاجاریه هستش در ایران. अच्छा این هم با اسم قالی 4 فصل معروفه. زمستان، بهار، تابستان و پاییز. و اینجا هم که تصویر داریوش شاه قدرتمند دوره هخامنشی در ایران. 4 मौसमों को ये शो करता है आपके विंटर वगैरह। تابستان، پاییز. ऑटम और वो डेरियस साइरस द ग्रेट के 120 سال قدمت داره قالی. 120 साल पुराने कालीन है। ठीक منظورتون چیه؟ منطقهش کدومه؟ نزدیک اصفهانه. اصفهان. شهر اصفهان. چسبیده به اصفهان دیگه، چهارمحال بختیاری. این خب این قدیمی ترین قالی موزه هسته. ये सबसे पुराना म्यूजियम के सबसे पुराना कालीन यही है। 500 سال قدمت داره. 500 साल पुराना। हाँ بله. जी قدیمی ترین قالی ایران 2500 ولی تو روسیه است. रशिया में एक रखा हुआ है, ईरान का है, 2500 साल पहले का कालीन है।
ये यहाँ पे सिर्फ 500 साल पुराने, असल में वो मरबूط 2500 کرمان هم साल هست. पुराना वाला वो रशिया के म्यूजियम में रखा हुआ है, ईरान का है। ईरान का 5000 साल कालीन बाकी का। हाँ, 5000 साल पहले से है। कालीन जो है ना 5000 साल से ईरान जब बना रहे, वो मुख्तलिफ शहरों से ऐसे बनता, और लेकिन जो 2500 साल का निकला है वो ईरान का जो था, रशिया में जो रशिया के म्यूजियम में रखा है, वो तो पहले एक ही उस तरह 2500 साल का रखा हुआ है जो सेफ है अभी तक। इस तरह का और कोई कालीन है ही नहीं, और ना इतना पुराना। वो बहुत बारीक होते हैं। اینم از پشم درست میشه. بله مربوط به کرمانه اینا. این بھی کرمان. جی جی. این یه جشنی تو ونیز ایتالیا داره نشون میده. एक जश्न है जो इटली के लोग, ये भी किरमान। ये फिर इटली के लोगों को क्यों शो कर रहे हैं वहां से چرا این کرمانیا این مدل رو درست کردن؟ این مختص خود منطقه اونجاست، یعنی قشنگ یه نوع امضا محسوب میشه واسه اونا. ببینید مثلا شما اینجا میبینید این سبکش این اروپایی یا غربیه، ولی تا این نقش و نگار رو ببینی فقط تو اون منطقه بافته میشده. ये खुद उन्होंने ये चीज सिग्नेचर ये नो امضای کاره برات. मोहम्मद रजा जान ये कौन है? ये सील बंदे ने बनाया है क्या? किधर लिखो? محمد رضا خان اسم کسی که سفارش دهنده بوده یا اسم کسی که در حقیقت قالی رو میبافته معمولا میآوردن. जिसने बनाया और जिसके लिए बनाया ये ज्यादातर अपने नाम यहाँ पे लिख देते हैं। जिसने बनवाया है वो सिफारिशी मोहम्मद रजा खान। بله. بالا هم نوشته فرمایش آقای مرتضی قلی خان بختیاری. حالا باز یه دونه دیگه قدیم यहाँ पे जो वो है वो रखे जी, यहाँ पे बहुत पुराने कालीने रखे हुए हैं। ज्यादा किस रखे हुए हैं? بیشترش کدوم شهرش مثلا اینجا فرششون داری؟ ببین از تبریز خیلی زیاد داریم، از کرمان و اصفهان و کاشان. اصفهان और काशान, کرمان کاشان تبریز और तबरीज के एरिया के कालीन है क्योंकि वो बहुत पुराने पहले का बता रही है वो कहाँ की? वो 5000 हिस्ट्री है, 5000 साल से ईरान बना रहा है। اصفهان، کاشان و کرمان تو گذشته جز شهرهایی بودن که حرف اول رو میزدن، خیلی مهارت داشتن و بودن از گذشته.